अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं तुराब नकवी। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात में सबसे पहले आपको बताएं। अमेरिका की सरफहरिस्त डेमोक्रेट रहनुमाओं में एक और साबिक स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने ऐवान नुमाइंदगान के डेमोक्रेट रहनुमाओं को आगाह कर दिया है कि जो बाइडन को मुमकिना तौर पर जल्द इस बात पर तैयार कर लिया जाएगा कि वो दोबारा सदारती उम्मीदवार बनने की दौड़ से बाहर हो जाएं। अमरीकी मीडिया के मुताबिक नैन्सी पेलोसी ही वो शख्सियत हैं जो सदर बाइडन को इस बात पर आमादा कर रही हैं कि वो दोबारा सदारती इलेक्शन ना लड़ें। नैन्सी पेलोसी ने डेमोक्रेट अरकान को बताया है कि यह वक्त है कि बाइडन सदारती दौड़ छोड़ दें और बहुत जल्द उन्हें इस बात पर आमादा कर लिया जाएगा, क्योंकि शदीद खदशात हैं कि बाइडन नवंबर में होने वाले सदारती इलेक्शन जीत नहीं सकेंगे। नैन्सी पेलोसी ने कैलिफोर्निया के डेमोक्रेट अरकान से कहा है कि उनके ख्याल में बाइडन इस फैसले पर पहुंचने के करीब तर हैं कि सदारती दौड़ से बाहर होना ही बेहतर होगा। पाकिस्तान में सहाफ़ियों का कत्ल, अमरीकी महकमा खारजा का रद्द अमल। नायब तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा वेदांत पटेल ने कहा है कि सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ हासिल होना चाहिए, उन्हें अपना काम करने की इजाज़त होनी चाहिए। प्रेस ब्रीफिंग में वेदांत पटेल ने पाकिस्तान में सहाफ़ियों के कत्ल पर रद्द अमल में कहा कि चाहे अमरीका हो, चाहे पाकिस्तान, चाहे गजा की पट्टी, सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए। उनका मजीद कहना था कि सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की ज़रूरत है ताकि वो अपना काम कर सकें। खबर शामिल करें साहिवाल से। साहिवाल में आरिफ रोड पर ट्रैफिक हादसा। रेस्क्यू काम के मुताबिक ट्रॉलर की मोटरसाइकिल रक्षा को टक्कर से एक खातून जाँ बहक हो गई, एक शदीद जख्मी। जाँ बहक खातून की शिनाख्त सोबिया बीबी के नाम से हुई। साहिवाल जाँ बहक खातून की लाश और जख्मी खातून को साहिवाल टीचिंग अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा से खबर दें। खैबर पख्तूनख्वा के शहर पेशावर में बस रैपिड ट्रांजिट के किरायों में फी स्टॉप 5 रुपए का इजाफा कर दिया गया। इंतजामिया की जानिब से जारी करदा इलामे के मुताबिक BRT के किरायों में फी स्टॉप 5 रुपए का इजाफा कर दिया गया है। BRT पर कम से कम किराया 20 रुपए और ज्यादा से ज्यादा 60 रुपए मुकर्रर कर दिया गया है। BRT पर 5 किलोमीटर तक का सफर किराया 15 से बढ़ाकर 20 रुपए कर दिया गया, जबकि 10 किलोमीटर का किराया 25 रुपए, 10 से 15 किलोमीटर का किराया 35 रुपए कर दिया गया है। इलामे के मुताबिक 15 से 20 किलोमीटर तक का किराया 40 रुपए और 20 से 25 किलोमीटर का किराया 45 रुपए होगा। 60 साल से जायद उम्र के शहरियों को कार्ड जारी करके 50% रियायत मिलेगी। 5 साल से कम उम्र बच्चों को वालिदैन के साथ मुफ्त सफर करने की इजाजत होगी। मुल्क में शदीद गर्मी और हब्स में बिजली की लोड शेडिंग से शहरी परेशान हैं। मुख्तलिफ शहरों में बिजली की एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ गया। बिजली की लोड शेडिंग बेकाबू हो गई। शदीद गर्मी में तवील लोड शेडिंग ने अवाम का जीना महाल कर दिया है। लियाकताबाद C1 एरिया, C एरिया, नाज़िमाबाद में 18 घंटे की लोड शेडिंग जारी है। खाड़ादार, मारीपुर, कुरंगी, अलावाला टाउन में 15 घंटे से ज़ायद लोड शेडिंग की जा रही है। तवील लोड शेडिंग के बायस शहरियों को पानी की किल्लत का भी सामना है। शहरियों का कहना है कि घंटों की लोड शेडिंग के बावजूद बिजली के बिलों में मुसलसल इजाफा हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर गौर व खोज के लिए बुलाया गया इलेक्शन कमीशन का इजलास बेनतीजा खत्म। आज फिर इजलास होगा। ज़राए लॉबिंग ने तजवीज़ दी, इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट फैसले के खिलाफ नजरसानी का हक रखता है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत इजलास में सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और लीगल विंग के हुकाम शरीक हुए। इलेक्शन कमीशन को लीगल विंग की जानिब से ब्रीफिंग दी गई। लॉबिंग ने तजवीज़ दी, इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट फैसले के खिलाफ नजरसानी का हक रखता है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में 2 हल्फनामों से मुतालिक अभाम मौजूद है। एक रुकन के 2 हल्फनामों से मुतालिक अभाम दूर करने के लिए जजेस से इन चैम्बर रुजू किया जा सकता है। PTI का तंजीमी ढांचा नहीं है। तंजीमी ढांचा ना होने से अभाम है मखसूस लिस्टें किसकी मंजूर की जाएं। चंद रोज पहले सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में कौमी असम्बली, KP, पंजाब, सिंध असम्बली में मखसूस नशिस्तें PTI को देने का हुक्म दिया था। सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस की तैनाती। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर ने जाती वजूहात पर एडहॉक जज बनने से माजरत कर ली। जुडिशियल कमीशन का इजलास आज होगा। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर ने एडहॉक जज नामजद करने पर शुक्रिया अदा करते हुए कहा, एडहॉक जज की तैनाती आईनी है, मामले पर होने वाली तनकीद बिला जवाज है। उनसे कबल सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज जस्टिस रिटायर्ड मुशीर आलम भी एडहॉक जज बनने से माजरत कर चुके हैं, जबकि जस्टिस रिटायर्ड सरदार तारिक मसूद और जस्टिस मजहर आलम मियां खेल ने एडहॉक जज तैनाती पर रजामंदी जाहिर की है। एडहॉक जजेस की तैनाती का मामला। पाकिस्तान बार कौंसिल ने एडहॉक जजेस की हिमायत में इलामिया जारी कर दिया। मुल्क में आईनी अदालत के क़याम का भी मुतालबा कर दिया गया। इलामिया में कहा गया है कि एडहॉक जजेस तैनात करने से केसेस के जल्द फैसलों में मदद मिलेगी। मेंबरान पाकिस्तान बार कौंसिल ने ही आर्जी जजेस की दरख्वास्त की थी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने गुजारिश को मानते हुए एडहॉक जजेस के लिए कमीशन का इजलास बुलाया। सुप्रीम कोर्ट में सियासी मुकदमात के बायस आम साइलिन के केसेस इल्तवा का शिकार हैं।
پاکستان بار کونسل نے الگ آئینی عدالت کے قیام کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ آئینی ترمیم سے الگ آئینی عدالت قائم کی جائے، اس اقدام سے عام آدمی کو فوری انصاف ملے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دینے کے معاملے پر نون لیگ کی نظر ثانی درخواست کو نمبر الاٹ کر دیا گیا۔ رجسٹرار آفس سپریم کورٹ نے نون لیگ کی نظر ثانی درخواست کو نمبر الاٹ کر دیا، جس کے مطابق درخواست کو 312 نمبر دیا گیا ہے۔ مسلم لیگ نون نے سنی اتحاد کونسل کی اپیل پر مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دینے کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی دائر کر رکھی ہے۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ کرانے پر اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے قومی اسمبلی میں تحریک استحقاق جمع کرا دی ہے۔ عمر ایوب نے اسپیکر کے پاس تحریک استحقاق جمع کرائی۔ تحریک استحقاق ہوم سیکرٹری پنجاب، آئی جی جیل خانہ جات، آئی جی پنجاب اسلام آباد کے خلاف جمع کرائی گئی۔ تحریک استحقاق اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ سمیت متعلقہ حکام کے خلاف بھی جمع کرائی گئی ہے۔ عمر ایوب نے کہا کہ شبلی فراز، شاندانہ گلزار، شہریار افریدی، جنید اکبر، فردوس شمیم نقوی کے ساتھ اڈیالہ جیل پہنچے، شیڈیول ہونے کے باوجود ملاقات نہیں کرائی گئی۔ عمر ایوب کا کہنا تھا کہ اڈیالہ چوکی کے باہر پولیس اہلکار کھڑا ہونے سے روکتے رہے، پولیس اہلکاروں نے مسجد میں نماز بھی ادا نہیں کرنے دی۔ کابینہ ڈویژن نے توشہ خانہ میں موصول تحائف کی قیمتوں کا تخمینہ لگانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ کابینہ ڈویژن نے 7 اگست تک تخمینہ کاروں سے بولیاں بھی طلب کر لیں۔ بولیاں 7 اگست کو ہی کھولی جائیں گی۔ توشہ خانہ میں موصول مختلف کیٹیگریز کے تحائف کی قیمتوں کا تخمینہ لگایا جائے گا۔ زیورات، گھڑیاں اور کارپیٹ سمیت دیگر موصول تحائف کی قدر معلوم کی جائے گی۔ کابینہ ڈویژن کامیاب تخمینہ کاروں کے ساتھ 1 سال کے لیے معاہدہ کرے گا۔ کامیاب اپریزرز کو تحائف کے تخمینوں کے لیے 4 چارجز ادا کیے جائیں گے۔ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ زلزلے کی زیر زمین گہرائی 211 کلومیٹر تھی۔ پشاور، شانگلہ، چترال، مالاکنڈ، سوات اور گردنوا میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ نوشیرہ، اپر دیر، دیر شہر، دیر لوڑ، خالواڑی، میدان، تعمیر گیرہ، سمرباغ میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے۔ ریکٹر سکیل پر زلزلے کی شدت 5 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلہ پیما مرکز زلزلے کی زیر زمین گہرائی 211 کلومیٹر تھی، جبکہ زلزلے کا مرکز کوہ ہندوکش کا پہاڑی سلسلہ تھا۔ اسد کیسر نے کہا ہے کہ ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے، ملک کو آئین کے مطابق چلاؤ۔ نواز شریف بھاگنے والے ہیں، انہیں راہ فرار تب ملے گی جب وہ عوام میں معافی مانگیں گے۔ ملک کو سرزمین بے آئین بنا دیا گیا، یہ سب کچھ بندوق کی نوک پر کر رہے ہیں۔ ہم امن چاہتے ہیں، اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح، لیکن چاہتے ہیں انارکی پیدا نہ ہو۔ شبلی فراز بولے، سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد حکمران ٹولہ تلملا اٹھا ہے۔ پارٹی پر پابندی لگانے والا اقدام انتہائی بھونڈا ہے۔ ہم اس ملک کے ساتھ مزید کھلواڑ کرنے کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ اس ملک کو قانون اور آئین کے مطابق چلاؤ۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف بھاگنے والا ہے۔ رائے فرار تب ملے گا جب آپ پبلک میں آؤ، اعلان کرو، معافی مانگو اور کہو کہ یہ جعلی مینڈیٹ تھا میرے پاس، اصلی مینڈیٹ تحریک انصاف کے پاس ہے، عمران خان کے پاس ہے۔ ملک کو آئین جو ہے نا سرزمین بے آئین بنا دیا ہے۔ یہ جو کر رہے ہیں یہ بندوق کے طور پر کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف، ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف، اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح۔ جب سے سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے ریزرو سیٹس کے بارے میں، تو یہ جو حکمران ٹولہ ہے یہ تلملا اٹھا ہے۔ جس طرح سے یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ پارٹی کو بین کرو، یہ ایک انتہائی بھونڈا قدم ہے، جو کہ حکمران ٹولہ یہ سمجھتا ہے کہ بوکھلاہٹ میں وہ جو ان کی آپشنز ختم ہو گئی ہیں۔ ہم اس ملک کے ساتھ مزید کھلواڑ کرنے کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ صوبائی وزیر سندھ سعید غنی نے کہا ہے کہ اگر سیاسی حالات خراب ہوں تو معاشی صورتحال خراب ہوتی ہے۔ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا اس طرح کے فیصلے نہ آئیں تو زیادہ بہتر ہے۔ پیپلز پارٹی نہیں چاہتی کسی پر پابندی لگے، مگر پی ٹی آئی سیاسی پیرامیٹر پر پورا نہیں اترتی۔ بانی پی ٹی آئی ملک کی صورتحال پر بہت خوش ہوگا، وہ چاہتا ہے اس کی ذات پر کوئی آنچ نہیں آنی چاہیے۔ ایسا رویہ سیاستدان کا نہیں ہوتا۔ ہمارے ہاں مخالفین نے مائنڈ سیٹ بنایا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ کراچی میں بارش ہو رہی تھی اور پانی دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، بارش رکنے کے بعد دیکھتے ہیں کتنی دیر میں پانی نکلا۔ سابق وزیر اعظم کے سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان اور سابق وزیر مملکت زبیدہ جلال کے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں عدالت میں دیے گئے بیانات سامنے آ گئے ہیں۔ دونوں نے بیان دیا ہے کہ شہزاد اکبر نے کابینہ میں ایک نوٹ بند لفافے میں پیش کیا۔ کابینہ میں بتایا گیا کہ معاملہ خفیہ ہے، اس پر کوئی بات نہ کی جائے، اور اس کی منظوری کے لیے کابینہ پر دباؤ بھی ڈالا گیا۔
بانی پی ٹی آئی کے سابق پرنسپل سیکریٹری اعظم خان اور سابق وزیر مملکت زبیدہ جلال کا 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں عدالت میں دیا گیا بیان سامنے آ گیا۔ سابق پرنسپل سیکریٹری اعظم خان نے کہا کہ میں نے بطور وزیر اعظم سیکریٹری کے طور پر اگست 2018 سے اگلے 22 ماہ تک خدمات سر انجام دی۔ شہزاد اکبر نے معاملے کو کانفیڈینشیل قرار دیتے ہوئے کابینہ سے منظوری لینے کے لیے ایک فائل میرے حوالے کی۔ شہزاد اکبر ایک دستخط شدہ نوٹ لے کر میرے پاس آئے۔ اس نوٹ پر شہزاد اکبر کے اپنے دستخط موجود تھے۔ نوٹ پر کابینہ سے منظوری لینے کا لکھا تھا۔ اعظم خان نے بیان دیا کہ شہزاد اکبر نے بتایا اس کانفیڈینشیل معاملے کو کابینہ میں منظوری کے لیے پیش کرنے کی وزیر اعظم نے ہدایت کی ہے۔ شہزاد اکبر نے اس بات پر فائل کیبنٹ سیکریٹری کے حوالے کر دی۔ میں نے کیبنٹ میٹنگ میں ان کیمرہ اجلاس ہونے کی وجہ سے شرکت نہیں کی۔ 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل ریفرنس میں سابق وفاقی وزیر زبیدہ جلال نے اپنے بیان میں کہا کہ شہزاد اکبر مرزا نے کابینہ میں ایک نوٹ بند لفافے میں پیش کیا تھا۔ کابینہ اجلاس میں ایجنڈے کے حوالے سے طریقہ کار پر عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ شہزاد اکبر مرزا کی بریفنگ 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل سے متعلق تھی کہ 190 ملین پاؤنڈ غیر قانونی طریقے سے برطانیہ منتقل ہوئے۔ حکومت پاکستان کو بتایا گیا کہ یہ رقم برطانیہ میں موجود ہے جو کہ خفیہ ہے۔ زبیدہ جلال نے بیان دیا کہ کابینہ میں بتایا گیا کہ معاملہ خفیہ ہے، اس پر کوئی بات نہ کی جائے۔ شہزاد اکبر مرزا نے کابینہ میں اس ایجنڈے کی منظوری پر زور دیا۔ شہزاد اکبر کے اصرار پر بانی پی ٹی آئی نے 190 ملین پاؤنڈ سے متعلق ایجنڈے کی منظوری دی۔ مجھے 2 دستاویزات دکھائی گئی، ایک بانی پی ٹی آئی کا نوٹ تھا اور ایک خفیہ ڈیٹ تھی۔ وکلا صفائی زبیدہ جلال کے 13 جولائی کے ریکارڈ کرائے گئے بیان پر 20 جولائی کو جرا کریں گے۔ بانی پی ٹی آئی نے 12 مقدمات میں جسمانی ریمانڈ دینے کی انسداد دہشت گردی عدالت کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے بیرسٹر سلمان صفدر کے ذریعے لاہور ہائی کورٹ میں 12 درخواستیں دائر کر دیں۔ لاہور اے ٹی سی نے جسمانی ریمانڈ دینے وقت ریکارڈ درست جائزہ نہیں لیا، جیل میں قید ہوں، پولیس پہلے بھی تفتیش کر چکی ہے، جسمانی ریمانڈ دیتے وقت قانون کو بھی مد نظر نہیں رکھا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ اے ٹی سی کی جانب سے 12 مقدمات میں دیا گیا جسمانی ریمانڈ کالعدم قرار دیا جائے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے توشہ خانہ کیس میں گرفتاری کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ گرفتاری غیر قانونی ہے، رہا کرنے کے احکامات جاری کیے جائیں، آئندہ کسی بھی مقدمے میں گرفتاری سے ہائی کورٹ کے احکامات سے مشروط کی جائے۔ درخواست کے متن کے مطابق بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو سیاسی انتقام کے لیے جعلی مقدمات میں غیر جواز گرفتار کیا گیا۔ سیاسی مخالف وفاقی اور پنجاب حکومت بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو زیر حراست رکھنا چاہتے ہیں۔ دونوں ملزمان کو طلبی کے نوٹس کے خلاف درخواست زیر سماعت ہونے کے دوران گرفتار کیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست زیر سماعت ہونے کے دوران گرفتاری بدنیتی کا ثبوت ہے۔ اعلیٰ عدالتیں اپنے فیصلوں میں زور دیں چکے کہ محض مقدمہ درج ہونے پر گرفتار نہیں کیا جا سکتا۔ درخواست میں چیئرمین نیب، ڈی جی نیب اور دیگر نیب افسران کو فریق بنایا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے صنم جاوید کی گرفتاری غیر قانونی قرار دے کر رہائی کی درخواست نمٹا دی ہے۔ اٹارنی جنرل نے عدالت میں بیان دیا ہے کہ صنم جاوید کو مزید کسی مقدمے میں گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ صنم جاوید اب آزاد ہیں، اپنے صوبے میں جا سکتی ہیں۔ دوران سماعت جسٹس حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے کہ میں نے انٹرنیٹ پر دیکھا کہ صنم جاوید بہت نامناسب زبان استعمال کرتی ہیں۔ صنم جاوید کے وکیل سے استفسار کیا کہ کیا آپ گارنٹی دیتے ہیں کہ صنم جاوید مزید نامناسب گفتگو نہیں کریں گی؟ اس پر صنم جاوید کے وکیل نے کہا کہ جی، صنم جاوید آئندہ نامناسب الفاظ استعمال نہیں کریں گی۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی ڈیجیٹلائزیشن کے مثبت نتائج سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ گزشتہ 4 مہینوں میں ٹیکس ریفنڈ میں 800 ارب روپے کے فراڈ پکڑے گئے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت ایف بی آر میں اصلاحات اور ڈیجیٹلائزیشن کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ 1 اپریل سے اب تک ایف بی آر تاجر دوست موبائل فون اپلیکیشن کے ذریعے 1.5 لاکھ ریٹیلرز رجسٹر ہو چکے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ٹیکس ریفنڈم کا نظام مزید بہتر بنائیں، ایف بی آر میں اصلاحات سے محصولات میں اضافہ ممکن ہے۔ شہباز شریف نے ہدایت کی کہ غریب طبقے پر اضافی بوجھ نہ ڈالا جائے۔ جی ایچ کیو راولپنڈی میں چین کی پیپلز لبریشن آرمی کے قیام کی 97ویں سالگرہ کی تقریب۔ آئی ایس پی آر کے مطابق پاکستان میں چین کی سفیر جیانگ زیڈونگ تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منی نے چینی مہمانوں کا استقبال کیا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منی نے پیپلز لبریشن آرمی کو مبارکباد دی۔ آرمی چیف نے چینی دفاع، سلامتی اور ملک کی ترقی میں پی ایل اے کے تعاون کی تعریف کی۔ آرمی چیف نے کہا پاک فوج اور پیپلز لبریشن آرمی کے درمیان تعلقات مضبوط ہیں۔ دونوں ممالک کی افواج باہمی فوجی تعاون جاری رکھے ہوئے ہے۔ دونوں ممالک کے تعلقات باہمی اعتماد پر مبنی ہیں۔ وفاقی حکومت نے وزارت صحت سمیت 5 وزارتوں کو ختم کرنے کا مشاورتی عمل مکمل کر لیا ہے۔
वजारतों के मुलाजमीन को बड़े पैकेज के साथ गोल्डन शेक हैंड देने की तजवीज़। IMF की मंजूरी के बाद मुलाजमीन को बड़े पैकेज के साथ गोल्डन शेक हैंड स्कीम दी जाएगी। इदारा जाती इस्लाहात कमेटी ने वजारत सेहत, IT, टेलीकॉम, सनत पैदावार और अमूर कश्मीर और सेफ्रॉन के हुकाम से मुशावरत मुकम्मल कर ली है। वज़ीर आला KP ने कहा है CRBC को सैलाबों से महफूज बनाने के लिए प्रोडक्शन वर्क ज़रूरी है। वज़ीर आला KP अमीन गडपुर ने ज़ेर सदारत महकमा आबाशी के इजलास में CRBC मेन कैनाल को वापडा से सूबाई हुकूमत के हवाले करने से मुतालिक मामलात का जायज़ा लिया गया। वज़ीर आला ने CRBC मेन कैनाल की बहाली और बहाल सफाई के लिए भी इक़दाम की हिदायत की है। सूबाई हुकूमत इस मकसद के दर्जात तमाम फंड्स तरजीही बुनियादों पर फराहम करेगी। वज़ीर आला ने तकमील की कि करीब डैबों के लिए तमाम फंड्स फौरी तौर पर फराहम करने की हिदायत भी की गई है। जावेद आलम ओढो को एक बार तबाह फिर एडिशनल IG कराची तैनात कर दिया गया। इमरान याकूब मिन्हास को मार्च में एडिशनल IG कराची का इजाफी चार्ज दिया गया था। जावेद आलम ओढो इससे पहले भी इस ओहदे पर फराइज इंजाम दे चुके हैं। आम इंतखाबात के बाद इमरान याकूब मिन्हास को एडिशनल IG कराची का इजाफी चार्ज दिया गया था। जावेद आलम ओढो को 2 जून 2022 को कराची पुलिस चीफ तैनात किया गया था। निगरान दौर हुकूमत में जावेद आलम ओढो को ओहदे से हटाकर खादिम हुसैन रिंद को कराची पुलिस चीफ तैनात किया गया था। आलमी इदारा सेहत का दुनिया भर में कोरोना वायरस के बायस बढ़ते हुए मुस्बत केसेस और अमवात पर इजहार तशवीश, खतरे से 2-4 अफराद को वैक्सीन जारी रखने का मशवरा दे दिया। पाकिस्तान के कौमी इदारा सेहत के मुताबिक पाकिस्तान में कोरोना वायरस की सूरत हाल कंट्रोल में है। कौमी इदारा सेहत के सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल के मुताबिक पाकिस्तान में कोरोना वायरस की सूरत हाल कंट्रोल में है और मुल्क में कोरोना वायरस की तशखीस के लिए किए जाने वाले टेस्टों के बाद मुस्बत केसेस की तादाद 1% से कम है। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के मुस्बत केसेस की इंतहाई कम तादाद के बायस वायरस की इस तरह निगरानी नहीं कर रहे। ताहाल पाकिस्तान में कोरोना वायरस के केसेस में कोई इजाफा नहीं हुआ है। दूसरी जानिब कोरोना की शिद्दत में हालिया इजाफे की जद में अमेरिका सदर जो बाइडन भी आ गए हैं। उन्होंने अपनी सरगर्मियां महदूद कर दी हैं और करंटीना में चले गए हैं। पाकिस्तान का ईरान से दरामदात पर इन्हिसार में मुसलसल इजाफा। माली साल 2023-24 में ईरान से दरामदात $1 अरब से तजावुज कर गई। गुज़श्ता माली साल 2023-24 में ईरान से दरामदात में 18% इजाफा हुआ। जुलाई 2023 ता जून 2024 में ईरान से दरामदात $1 अरब 4 करोड़ हैं। माली साल 2022-23 में ईरान से दरामदात का हजम $88 करोड़ था। जून 2024 में ईरान से सालाना बुनियादों पर दरामदात में 39% इजाफा हुआ। गुज़श्ता महीने ईरान से दरामदात का हजम $9 करोड़ से ज़ायद रहा। जून 2023 में ईरान से दरामदात $6 करोड़ 51 लाख का रिकॉर्ड की गई थी। पाकिस्तान किसान इत्तेहाद ने ज़रई टैक्स और गंदम की कम कीमत पर खरीदारी के खिलाफ इस्लामाबाद में धरने का ऐलान कर दिया है। चेयरमैन पाकिस्तान किसान इत्तेहाद खालिद हुसैन बाट ने वफाक और सूबों की जानिब से ज़रई टैक्स आयद करने के फैसले को अफसोसनाक करार दे दिया। चेयरमैन पाकिस्तान किसान इत्तेहाद कहना था कि IMF की फरमाइश पर ज़रई टैक्स आयद किया गया। गंदम की फसल ना खरीद कर काश्तकारों को नुकसान पहुंचाया गया है। किसानों से गंदम बेचने का हक छीना जा रहा है। कल 40% कपास काश्त की गई है। गंदम की काश्त भी कम हो गई। पंजाब हुकूमत की जानिब से गंदम की फरोख्त पर पाबंदियों की मजम्मत करते हैं। पेट्रोल की कीमत में इजाफे के बाद महंगाई आउट ऑफ कंट्रोल। चिकन की कीमत 500 रुपए फी किलो, जबकि सब्जियों की कीमतें भी आसमान से बातें कर रहे हैं। दुकानदार हजरात के साथ खरीदार भी परेशान। मुल्तान से दिलजेब आकाश की रिपोर्ट देखिए। चिकन की कीमत 500 तक पहुंच गई, जबकि सब्जियों की कीमतों में भी इजाफा। आम मार्केट में अदरक की 7 सेंचुरियां मुकम्मल। लहसुन 450 रुपए फी किलो में दस्तयाब। सरकारी निर्ख में टमाटर 120, हरी मिर्च 90 और प्याज 88 रुपए फी किलो, जबकि आम मार्केट में टमाटर 200 रुपए, हरी मिर्च 150 में फरोख्त होने लगी। पेट्रोल की कीमत बढ़ने से जहां हमारी सेल 100-150 kg होती थी, वो मैक्सिमम हो गए 50 kg तक आ गया। उसमें खर्चे वगैरह नहीं निकलते, क्योंकि घर का खर्च, राशन वगैरह एक्सपेंसिव, लेबर का खर्च, तो पॉसिबल नहीं रहा सर्वाइव करने के लिए। दुकानदारों का कहना है कि हमें मंडी से ही चीजें महंगे रेट पर मिलती हैं। इसके बाद हमारे अखराजात पूरे नहीं होते, जिसकी वजह से सब्जी महंगी फरोख्त करना पड़ती है। जी, जब से पेट्रोल महंगा हुआ है ना, उस दिन से ये सब्जी भी महंगी कर दी है। पहले चलो चटनी तो बना लेते थे, उससे भी रह गए अब।
ये पता जिस चीज़ वो दुकानदार कौन सा रेट दे रहा है, वो दुकानदार कौन सा रेट दे रहा है, बहुत परेशानी हो गई है। हुकूमत ने महंगाई में इजाफा करके गरीब आवाम की कमर तोड़ दी है। हम अपने बच्चों को सब्जियां भी खिला नहीं सकते। पेट्रोल की कीमत में इजाफा होने से एशिया खुर्दनोश की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगी। शहरी कहते हैं कि हुकूमत को चाहिए महंगाई में कमी करें ताकि हमारे घर का चूल्हा आसानी से चल सके। कैमरामैन अब्दुल रहमान के साथ दिलजेब आकाश, ABN न्यूज़, मुल्तान। गवादर स्कूल ऑफ आर्ट्स और बामसार के इश्तराक से 6 रोज़ा समर कैंप बानवान कचरे को खजाने में तब्दील करने बीच आर्ट एंड क्राफ्ट कैंप का इनेकाद किया गया। 6 रोज़ा कैंप के आखिरी दिन में आर्ट एग्जीबिशन और इख्तितामी तकरीब का इनेकाद किया गया। मजीद जानते हैं रिजवान सईद की इस रिपोर्ट में। इख्तितामी तकरीब के मेहमान खास साबिक सूबाई वजीर मीर हमल कलमती थे, जबकि दीगर मेहमानान में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल गवादर ताबिश बलोच, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू सर बुलंद खान, स्टेलमेंट ऑफिसर मेकरान अब्दुल मजीद सरपरा, असिस्टेंट कमिश्नर गवादर जवाद जहरी और दीगर शामिल थे। मेहमान खास साबिक सूबाई वजीर मीर हमल कलमती और दीगर मेहमानान गरामी ने मुख्तलिफ स्टाल्स का विजिट करके आर्टिस्टों की हौसला अफजाई की और इनके काम को सराहा। इख्तितामी तकरीब से मेहमान खास मीर हमल कलमती ने खिताब करते हुए कहा कि दुनिया भर के मुहज़्ज़िब मुआशरों में आर्टिस्टों की सलाहियत और इनकी तख्लीक का इज्जत और एहतराम किया जाता है। बहसियत शहरी हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि हम अपने मुआशरे के आर्टिस्टों की हौसला अफजाई करें। असल में हम सब पे फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने मुआशरे में ऐसे अपने स्किलफुल आर्टिस्ट्स को सपोर्ट करें। गवादर के जितने भी बच्चे हैं माशाल्लाह बहुत ही टैलेंटेड हैं और उनको मतलब किस तरह की अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। और दूसरी बात अगर हम करें ट्रेश इनटू ट्रेजर, तो मतलब ये बहुत कमाल की एक चीज़ है कि मतलब कि कचरे को आप एक आर्ट पीस में लेके आते हैं और उसको क्रिएटिव वे में तब्दील करते हैं। तो आई वाज वेरी हैप्पी कि हमें ऐसा चांस मिले जहां हम अपने पैशन को शो करें। तो बेसिकली द थीम ऑफ दिस इवेंट वाज कि हमें ट्रैश को लेकर यूटिलाइज करना था एक इम्पोर्टेंट सराउंडिंग के मैसेज के लिए। मुकाबले में पोजीशंस हासिल करने वालों में सर्टिफिकेट्स और शील्ड तकसीम किए गए। इस तरह के इवेंट्स आगे भी होने चाहिए ताकि लोगों और फनकारों में तख्लीकी और सफाई सुथराई के अमल को शऊरी तौर पर उजागर किया जा सके। कैमरा टीम के साथ ब्यूरो चीफ रिजवान सईद, ABN न्यूज़, कोयटा। वादी हुंजा करीमाबाद में 900 साल पुराना अल्तैत किला सियाहों का तवज्जो का मरकज बन गया। मुल्क भर से सियाहों की बड़ी तादाद अल्तैत किले को देखने पहुंच गए। तफसीलात बता रही हैं किरण कासिम। गिलगित बल्तिस्तान का कला अल्तैत वादी हुंजा में बालाई करीमाबाद पर एक कदीम तरीन कला है। ये दरअसल रियासत हुंजा के आबाई हुक्मरानों का घर था जिनके नाम के साथ मीर लगाया जाता था। कला अल्तैत को हुंजा के मीरों शाही खानदान ने 11वीं सदी में तामीर करवाया था। इलाकाई रवायात के मुताबिक कला अल्तैत को तामीर करने वाले कारीगर बल्तिस्तान से आए थे। इस किले में लद्दाख और तिब्बती फन तामीर नुमाया दिखाई देता है। 900 साल का अरसा बीत जाने के बावजूद इस किले ने अब तक अपनी शान बरकरार रखी हुई है। किला दरियाए हुंजा से 1000 फीट की बुलंदी पर ऊंची पहाड़ी पर वाक़ है। बताया जाता है कि इसे एक चट्टान के ऊपर 6 मुख्तलिफ दर्जों में तामीर किया गया है। इस अजीम कलाबंद इमारत के फन तामीर को देखकर हैरानी होती है कि कैसे उस दौर में आला दर्जे की इंजीनियरिंग की गई थी। तकसीम हिंद के बाद भी हुंजा एक शाही रियासत के तौर पर कायम रही, लेकिन ये सिलसिला 1972 तक चल सका। बाद में अल्तैत किले की बहाली का काम किया गया। ये मेरा चौथा टूर होगा और आई लव दिस प्लेस हुंजा। यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात मुझे अच्छी लगती है कि यहाँ पे एजुकेशन लेवल बहुत अच्छा है और ख़वातीन के जो जितने भी दे आर वेरी गुड और वो एंटरप्रेन्योर बहुत सारी मुझे मिलती हैं ख़वातीन, उनसे बात करके मुझे बहुत अच्छा लगता है। अल्तैत किला एक अहम सियाहती मकाम है जिसे 2007 से आवाम के लिए खोला गया। वादी हुंजा के नज़ारे देखने वाले सयाह यहाँ आकर यकीनन इस खूबसूरती के हमेशा गर्विदा रहते होंगे। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौम की सोच।